बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगैरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। आज बात करेंगे अनवारुल हक काकड़ निगरान वज़ीर आज़म लम्स यूनिवर्सिटी गए हैं। वहाँ उन्होंने मुख्तलिफ मामलात पर बात की है, लेकिन ना सिर्फ वो सरप्राइज़ हुए, लेकिन दुनिया भर में जहाँ जहाँ ये नशरियात गई है, टीवी चैनल्स के ज़रिए और इंटरनेट और सोशल साइट्स के ज़रिए लोगों ने वीडियोस देखी हैं, तो वो सरप्राइज़ रह गए, क्योंकि इन तलबा तालबात ने जो सवालात उठाए हैं वो मुकम्मल तौर पे बाखबर नज़र आए। कम से कम उन सहाफ़ियों से और उन एंकर से जो टीवी चैनल्स पे घंटों बोल रहे होते हैं और बैठे होते हैं, उनसे ज़्यादा हमें बाखबर नज़र आए और मुल्क के लिए उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उन्होंने वज़ीर आज़म के सामने रखे। ये तलबा तालबात बाखबर थे कि मुल्क की मुआशी सूरत हाल इस वक्त क्या है। उन्होंने सवालात किए कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, लेकिन जो मुल्क की सूरत हाल ख़राब है इस वक्त, जो मामलात हैं, इन मामलात के दौरान, इस माहौल के दौरान आपने लम्स आने का इंतखाब या फ़ैसला क्यों किया। इसके साथ साथ कराची में जो बल्दियाती इंतखाबात में धांधली हुई थी, इस हवाले से भी ये तलबा तालबात बाखबर नज़र आए। पंजाब और KPK में जो इलेक्शन नहीं हुए 90 दिनों में, इस हवाले से भी वो बाखबर थे और उन्होंने सवालात किए। अब मुख्तलिफ जो तज्ज़िया नगार हैं और सोशल साइट्स पे जो साफ़ी हज़रात हैं, दानिश्वर हैं, कोई जुगतबाजी इसको करार दे रहा है, कोई जुमलेबाजी इसको करार दे रहा है, लेकिन मेरी मौदबाना गुजारिश होगी इन तमाम बड़े इंटेलेक्चुअल साहिबान से कि ये ना जुगतबाजी है, ना ये जुमलेबाजी है, ये शऊर है। अब इस शऊर का सामना पाकिस्तान के हर स्कूल में, हर कॉलेज में आपको करना पड़ेगा। आप जो टीवी चैनल्स पे बोल रहे होते हैं, लाइटिंग होती है, वहाँ AC चल रही होती है आपके मुख्तलिफ जो मुलाजमीन होते हैं वो आपको रिसर्च करके, काम करके आपको सामने रखते हैं, फिर आप कंट्रोल्ड एक जो एडिटोरियल पॉलिसी होती है उसके साथ आप बोल रहे होते हैं। तो ये लम्स के तालिब इल्म थे। अगर किसी सरकारी स्कूल में, कॉलेज में आप चले जाएँ तो इससे ज़्यादा सख्त सवालात का सामना करना पड़ेगा आपको। ये वही है कि एक ज़माने के अंदाज़ बदले गए गाना था, अब अंदाज़ बदले गए हैं। आने वाले इंतखाबात में जो नया वोटर है, जो जिसकी एज 18 साल हो गई है, जहाँ वो रजिस्टर है 19 और 20 साल का है, वो पुराने ख्यालात और पुराने मामलात में नहीं रहता। जो मोरूसी जो वोट बैंक है उसको उन्होंने डेंट डाला है। अब ये नौजवान तब्दील हो चुका है। अब ये खुद से फैसला करेगा पोलिंग में जाके, बूथ में जाके, कि किसको वोट दिया जाए। वो जानता है, बाखबर है कि इस वक्त कौन हक पे है और कौन नाहक पे है। वो बाखबर है। सोशल मीडिया मुकम्मल तौर पे इन नौजवानों तक वो तमाम सूरत हाल पहुँचाती है जो मुख्तलिफ TV चैनल नहीं पहुँचा सकते, क्योंकि वो सेंसर हो जाती हैं खबरें। उन खिताबात को जिनको ये सुनना चाहते हैं, उन लीडरान पे पाबंदी आयद होती है, और इस वजह से वो TV चैनल्स पे, न्यूज़ चैनल्स को देखने से वो इंतखाब करते हैं कि सोशल मीडिया पे जाएं जहां उन्हें स्पीडी और उनके टाइम के हिसाब से उन तक कंटेंट पहुंचे। लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे एक इस बात पे खुशी हुई कि अनवारुल हक काकड़ कल उन्होंने सामना किया लम्स में, लेकिन आज जब वो मीडिया के सामने आए उन्होंने क्या कहा, पहले वो आप सुने, उसके बाद मैं बात करता हूँ। वो लम्स के हमारे बच्चे हैं, कोई नहीं, वो शरारतें करते रहते हैं, इट्स ओके, हम भी ये करते रहे हैं। वो उसकी जो मेरे जवाबात हैं वो भी अवेलेबल हैं। वो भी इंटरनेट एक ऐसी दुनिया है ना कि यहाँ पे शॉर्ट शेल्फ या अनवारुल हक काकड़ कहते हैं कि लम्स के बच्चों ने शरारत की और ये होता रहता है, वो भी अपने ज़माना तालिब इल्मी में ये करते रहे हैं। लेकिन काकड़ साहब, ये शरारत नहीं थी, ये शऊर है। आपने बड़ा अच्छे अंदाज में इसको जवाब दिया है। मैं कम से कम इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि आपने मुस्बत जवाब दिया है। आपने ये भी कहा है कि अब इंटरनेट का ज़माना है, शॉर्ट चीज़ें चल रही होती हैं, और ये जो सवालात आपसे किए गए ये शरारत नहीं थी। ये एक फीलिंग है जो आप तक पहुँची है। आप एक हाईएस्ट रैंक पे इस वक्त बैठे हुए हैं, आप निगरान वज़ीर आज़म हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो सवाल, बाकी सवालात तो तलबा ने किए, लेकिन एक सवाल जो जिस पे मैं सरप्राइज़ हुआ, कम से कम मैं सिंध के दारुल हुकूमत कराची में बैठा हुआ हूँ, यहाँ पे मैं सहाफ़त करता हूँ, TV चैनल्स में मैंने काम किया, डॉन में काम किया, एक्सप्रेस में काम किया,
تو سب سے زیادہ جو سرپرائز میں ہوا وہ ہوا کراچی کے انتخابات کے حوالے سے سوال پہ. ایک نوجوان نے سوال کیا کہ کراچی میں تحریک انصاف کامیاب ہو گئی, جماعت اسلامی نے دوسرا نمبر لیا اور ان کے نمبرز پورے تھے کہ وہ کراچی کے میئر کے لیے جاتے. یہ تھا جمہوریت کے تحت سوال کہ جمہوری تقاضے تھے کہ ان دونوں پارٹیوں کے اتحاد کے بعد میئر اور ڈپٹی میئر ان کا آنا چاہیے تھا. لیکن انہوں نے اس طالب علم نے یہ سوال کیا کاکڑ صاحب جب نمبر پورے تھے پی ٹی آئی کے اور جماعت اسلامی کے, لیکن جب بندہ آیا تو وہ پیپلز پارٹی کا آیا اور میئر بن گیا. وہ یہ کیسی جمہوریت ہے؟ مرتضی وہاب جو میئر بنے ہیں اور جس جعلی اور بھونڈے انداز سے پیپلز پارٹی نے جبر جماعت اسلامی collectively they won a majority, but I think PP کا ہی چیئر بنا تھا. PP کا ایک چیئرمین گرفتار کروایا گیا, ان پہ پریشر ڈالا گیا اور ان کے سیکنڈر اور پرپوزل کو مجبور کیا گیا کہ وہ وڈرا کریں الیکشن کمیشن میں جا کے. اور جس طریقے سے مرتضی وہاب میئر بنے, مرتضی وہاب کے میئر بننے نے جو میئر وہ بنے ہیں اس سے پیپلز پارٹی کو بہت بڑا نقصان ہوا. ایک سیاسی نقصان ہوا, ایک جمہوری نقصان ہوا. یہ جماعت جو جمہوریت کی دعوے دار ہے اس نے تمام جمہوری تقاضے تھے جو اخلاقیات تھی اس کی وائلیشن کی. انہوں نے مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا تحریک انصاف کا کراچی میں, انہوں نے مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا حافظ نعیم الرحمان کا. سب سے زیادہ جو ایک قبلہ ہے جو مرتضی وہاب نے بلا والا اس کے باہر کھڑے ہو کے کہا نعیم بھائی کیسا دیا. تو اب یہ لمس کے طلبہ نے وزیر اعظم کے سامنے مرتضی وہاب کو جواب دیا ہے کہ مرتضی بھائی کیسا دیا. تو یہ جواب تھا کہ وہ لمس میں بیٹھے ہوئے آپ کو جعلی میئر تسلیم کرتے ہیں, آپ کو غیر جمہوری میئر تسلیم کرتے ہیں, آپ کو چرائے ہوئے مینڈیٹ پر میئر تسلیم وہ کرتے ہیں کہ آپ جمہوری میئر نہیں ہیں. ایک ہائیسٹ رینک پہ جب پرائم منسٹر کہیں جاتا ہے تو ان کے ساتھ مختلف افسران ساتھ ہوتے ہیں جو پالیسی میکر ہوتے ہیں, جو مختلف تجزیہ کرتے ہیں, جو اسیسمنٹ کرتے ہیں کہ کیا فیلنگ آ رہی ہے, کیا فیڈ بیک آ رہا ہے. وہ فیڈ بیک وہاں تک پہنچ گئے ہیں. آنے والے دنوں میں جو طلبہ طالبات ہیں ان کے شعور کو دیکھتے ہوئے خاص طور پہ جو انتخابات میں جو جماعتیں جا رہی ہیں وہ تیاری کر لیں کہ ان ڈبوں سے بھی اس طرح کے ووٹ باہر نکلیں گے. اور اس طرح کا جب ووٹر جب پولنگ اسٹیشن میں جائے گا تو آپ کو جو ٹھپے مارنے والے مافیاز ہیں کم سے کم ان کے لیے بڑا چیلنج ہوگا. جو 5 بجے کے بعد جو 1 گھنٹے کے لیے وہ ٹھپے مارتے ہیں وہ تھک جائیں گے. 70-60 ہزار ووٹ ایک پولنگ اسٹیشن پہ جعلی نہیں پڑ سکتے, نہ RTS سسٹم کو اس طرح بٹھایا جا سکتا ہے. تو کس طرح یہ انتخابات مینیج ہوں گے یہ بہت بڑا سوال نشان ہے. خاص طور پہ لمس کے طلباء طالبات نے ان تمام پارٹیوں کے سامنے یہ سوال اور ان کی پیچیدگی بڑھا دی ہے کہ وہ الیکشن کیسے کروائیں. اور جب الیکشن ہوں گے تو اس طرح کا ووٹر جب سامنے ہوگا جو جا کے ٹھپا اپنی مرضی کے تحت اپنے پسندیدہ امیدوار کو وہ ووٹ دے گا, تو کس طرح سے مرتضی وہاب جیسے لوگ ان ایوانوں میں پہنچیں گے اور اسمبلی میں پہنچیں گے. یہ ہے شعور, یہ نہ جگت بازی ہے اور یہ نہ جملہ بازی ہے, یہ مذاق بھی نہیں ہے. جو اس وقت صحافی نہیں بتا رہے وہ بھی اس دن بتانے پہ مجبور ہوں گے کہ کس طرح انتخابات میں شعور سامنے آیا ہے. ملک کی سیاسی صورتحال اور دیگر معاملات سے میں رکھوں گا آپ کو باخبر. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.